पेस लेके चल रही हैं, जो ड्रामे की टोन लेके चल रही हैं, जो लाइटिंग लेके चल रही हैं, वो इतनी कमाल है कि मज़ा आ रहा है इसमें। यहाँ इस एपिसोड में हमने वही डॉक्टर शाहनवाज की प्रॉब्लम और उसका मुंह पीटना जो अपना था, वो इतना कमाल एपिसोड थी। फाइनली डॉक्टर सानिया का ब्रेक डाउन हमने देखा, कहीं ना कहीं वो अब बोलने की कैफियत, क्योंकि अब मुझे लगता है कि जब मिना भी निकल जाएगी, डॉक्टर फरहीन भी चली गई, तो अब तो सानिया ने हर हाल में अपने हक में बोलना ही है। एक जो सुकून था उसके अंदर, फैज़ान और का जो अपने बाप के सामने बोलना कि वो अच्छी है, दैट्स वाई आपने उसे यूएन का प्रोजेक्ट दिया, वरना आप कभी उसे प्रोजेक्ट ना देते, आप जान देंगे शी इज़ गुड। वो एक बोलना होना चाहिए। और जो डॉक्टर शाहनवाज ना, फिर अगेन मैं कहती हूँ, ऐसा कैसा आदमी है कि जाते जाते तुम मेरे बच्चों को मेरे ही ख़िलाफ़ कर गई, यानी कि सबसे बड़ा विलन मुझे बना गई, क्या किया तुमने। और फिर एक और जो उनका अपने आप से बात करना था कि काश तुम थोड़ा सब्र कर लेती हो। और ढीठ इंसान मैंने ज़िंदगी में नहीं देखा, लेकिन जो सबसे खूबसूरत सीन था जहाँ सलमान निकलता है, और वो मैं कहती हूँ ये मेरे ख्याल आपसे खुद हुआ था, क्योंकि इसके लिए मैं नहीं मान सकती कि आपको महरीन का जो आपने यहाँ अपने मुंह को मारा है ना, वो ऐसा था कि इंसान को समझ नहीं आती, क्योंकि उसे पता तो है कि मैंने गलत कहाँ किया है। और डॉक्टर रुबीना ने जो उन्हें थप्पड़ मारा है कि तुम इतने गलत हो, इतने गलत हो, एक दफ़ा तो अपने गिरेबान में झाँको, इतने गलत हो कि एक इंसान की जान चलेगी तुम्हारी गलत होने की वजह से, और तुम अब भी अपना इल्ज़ाम जो है दूसरों को दे रहे हो। खुदा के वास्ते अपने बच्चों को वैसा ना होने दो। तो मेरे लिए ड्रामा 2, 3, 4, 5 सारे थम्स अप लेके जाता है, कमाल प्ले है भाई। मेरे लिए ये कॉम्बिनेशन ही बड़ा कमाल है। और मैं बार बार कहती हूँ कि सनम मेहदी ज़रिए आपका दूसरा ड्रामा आखिरी एपिसोड पर है जो हम देख रहे हैं, सिर्फ शबाना और ये जो ड्रामा, आप दोनों क्राफ्ट को बिल्कुल अलग तरीके से देखते हैं, और वही आपको नज़र आता है कि एक राइटर के पास कितना मार्जिन है लिखने का, और वो किस तरह अपने कैरेक्टर्स को लेके चलती है। यहाँ डॉक्टर रुबीना के कैरेक्टर को जिस तरह आपने, और मुझे इस ड्रामे में जो सबसे खूबसूरत बात लगती है कि हर कैरेक्टर उस नगीने की तरह फिट है। आप किसी कैरेक्टर को नहीं कह सकते यहाँ इनकी जगह कोई और होता तो कितना अच्छा लगता। अब डॉक्टर रुबीना की जगह मैं कुछ और सोच ही नहीं सकती, क्योंकि इतनी पावरफुल पर्सनालिटी ना ही डॉक्टर शाहनवाज के सामने खड़ी हो सकती थी। और डॉक्टर शाहनवाज भी अगर किसी के पीछे पागल होता तो वो ऐसी ही पर्सनालिटी होनी चाहिए थी। तो वो एक बहुत अच्छा था। मुझे बड़ी कुछ चीज़ें इसमें जो हर बार मैं एक लंबी कहानी लेके जाती हूँ, लेकिन आज मैं बड़ी जल्दी से लेके चलूँगी कि आपने जिक्र कर दिया, इसलिए वो बात अब मैं नहीं करूँगी कि जो शाहनवाज ने सारा कथारसिस जो अपने किया और वो फरहीन के ऊपर डाल दिए। डॉक्टर रुबीना ने एक बड़ी खूबसूरत बात की जाते हुए कि अपना ट्रॉमा जो है अपने बच्चों में ट्रांसफ़र नहीं होने देना, वो बड़ी मज़े की बात थी। फिर दूसरी तरफ हम दिखाते हैं कि डॉक्टर साद ने जो रेफ़र किया वो केस जो है वो रिजेक्ट हो जाता है, और फिर उनको वो रियलाइजेशन होना और अपनी बीवी को कॉल करना, यानी कि आप राइटर का कमाल देखें कि उसने चीज़ों को छोड़ा नहीं है किसी एक के पीछे, नहीं कि अगर फरहीन मर गई तो उन्हीं को रोते रहेंगे हम, नहीं, उसने उसको भी बैलेंस किया है। वहाँ मुझे वो सीन बहुत ही प्यारा लगा जहाँ सानिया घर आती है 30th एपिसोड में। उससे पहले मैं इसलिए उस सीन के ऊपर बात नहीं करी, ऑलरेडी हमने शुरू में बात कर ली जहाँ सलमान और बाप वाला सीन था, नादिया ने भी मैंने भी बात करी, जहाँ उन्होंने अपने आप उनका जो ब्रेक डाउन था वो उस पर बात करी। जो सलमान का कहना है कि अब हम वहाँ तुम वहाँ अब नहीं जाओगी, और उसका जो एक रिएक्शन था ना वो बहुत ही कमाल था कि क्योंकि वो कबूल ही नहीं कर पा रहा ना माँ की मौत। मैं ये नहीं कहूँगी कि वो इतना जाहिल इंसान है या वो बिल्कुल बाप जैसे, मैं ये नहीं कहना चाह रही, क्योंकि अभी तक उसे ये समझ नहीं आ रही कि मैं उसे रिएक्ट कैसे करूँ माँ की डेथ को। इतना वो क्लोज था, तो उसे बस लग रहा है कि बस मैं किसी तरह रुबीना से दूर सबको कर दूंगा तो चीज़ें ठीक हो जाएंगी, जबकि ऐसा नहीं है। ये रियलाइज़ करेगा, क्योंकि हमने से हमेशा बड़ा गुड हार्टेड पर्सन दिखाया है, तो यकीनन मिना जाने से पहले इसको जो है ना वो ज़रूर चीज़ों को ठीक करके जाएगी। क्योंकि मिना की एक बड़ी ही खूबसूरत लाइन थी जहाँ वो कहती है कि क्या तुम उसे गौर से नहीं देख रही? तुम्हें नहीं लगता कि उसके अंदर कुछ मर सा गया है, कुछ ख़त्म हो गया है? जहाँ वो गिरती है उसे लेके जाते हैं। सानिया का खाना खाना, यहाँ मैं ज़रूर आपको महरीन कहूँगी कि जब वो बहन खाना लेकर आती हो, जिस तेज़ी से वो खाना खा रही होती थी, वो कहती है आराम से, काम डाउन, फंदा ना तुम्हें लग जाए। वो एक्चुअल में खाना नहीं था, वो गुस्सा था जो वो किसी को नहीं बता पा रही,
وہ اپنی فرسٹریشن کیونکہ ماں کو بتائے تو ماں کا الگ ایک لہجہ ہوگا, بہن کو بتائے تو کس کو بتائے وہ جا کے کہ میرے اوپر کیا گزر رہی ہے ابھی, کہ میرا شوہر کہہ رہا ہے کہ ریزائن دے دو, کوئی میری بات سننے کو تیار نہیں. تو وہ جو تیز اس کا کھانا کھانا تھا, کیا اچھا زیوم کیا آپ نے, کیا بہترین طریقے سے. کیونکہ میں ہمیشہ سوچتی ہوں کہ اس کو رائٹر نے یہ نہیں لکھا ہوگا کہ ثانیہ تم تیز کھانا کھانا اور مہرین تم نے اس کو ایسے شوٹ کرنا ہے. رائٹر نے صرف لکھا ہوگا ثانیہ کے پاس کھانا آتا ہے اور ثانیہ اپنا غصہ برداشت کرتے ہوئے کھانا کھا رہی ہے. یہی لکھا جا سکتا ہے نا اسکرین پلے میں. جس طرح آپ نے اس کو شاٹ کیا وہ بہت خوبصورت. اس سے پہلے وہ سین جہاں وہ کہتی ہے بڑا پیارا کہ وہ کہتا ہے کون سی ایسی بات کروں جس سے تم خوش ہو جاؤ. وہ نکلتی ہے, وہ کہتی ہے کہاں جا رہی ہو, خود کو ڈھونڈنے کے لیے. کیا مجھ میں اب ثانیہ بچی بھی, سب کا باہر آنا. میں کہتی ہوں وہ سین کیا پکچرائز کیا ہے. فیضان کا آنا باپ کے منہ پہ آگے اور وہ کھڑا ہونا, کہنا آپ نے تو ہم سب کی ڈوریں پکڑ کے رکھی ہوئی ہیں, آپ جب چاہتے ہمیں منہ کے بل گرا دیتے ہیں. وہ اتنی اچھی ڈویژننگ تھی کہ ہم کیمرے میں کھو گئی. میں نے پھر تیسری دفعہ ریوائنڈ کیا, میں نے کہا اس میں کٹ کہاں دیا اس نے, ٹک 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 ایسا یوں کیمرہ گھوم رہا تھا, مجھے لگ رہا تھا کر کیا رہے ہیں. اتنی خوبصورتی سے وہ گیا اور صرف کٹ وہاں آئے جاؤ کہتے میرے آگے اپنی آواز خاموش. کیا پیارا تھا. میں تو لائٹ میں کیمرہ ورک میں بہت ہی خوبصورت کیمرہ ورک تھا. پھر اس کے بعد ہر مرد کی طرح جب مینا سلمان سے کہتی ہے ہر مرد کی طرح اپنی غلطی دوسروں پہ ڈالنا چھوڑ دو. کتنی, میں ہمیشہ کہتی ہوں نا, یہ بڑی چھوٹی سی لائن میں اتنا بڑا میسج دیتی ہیں کہ آدمی سوچنے پر آئے تو بہت ہی. میں نے چھوڑنے کو کہا, وہ کہتی کیا کہا تھا, کہتی میں نے چھوڑنے کو کہا, تم نے دیکھا کہ اس کے اندر اب سب کچھ مر گیا ہے. بیوی کو خوش رکھنا چاہتے اور پتہ بھی نہیں کہ بیوی کو خوش کیسے رکھنا. کمال تھا. اور چپ رہو, سمجھا کرو, مینا کہہ کے چلی جاتی. جو مینا کے ساتھ کبرا کا سین تھا, اس دفعہ کبرا نے بڑا کمال کیا اور وہ کتنا ڈفرینٹ سین تھا. آپ دیکھیں کہ وہ ایک سامنے بیٹھی اور کہتی آپ اتنی اسٹرانگ کیسے ہیں. وہ کہتی کیونکہ میں ذہنی طور پہ کسی کی بیوی نہیں ہوں. کتنی خوبصورت بات ہے. اور تمہیں ابھی اپروول کی ضرورت ہے, ڈیڈی کی, سلمان کی, اور شاید اب اس بچے کی بھی. ہماری ماں کے ساتھ یہی ہوتا ہے, وہ ہر ایک سے اجازتیں ہی مانگتی رہتی کہ اب مجھے یہ کرنا, مجھے یہ کرنا. کتنا پیارا وہ جملہ ہے جب وہ کہتی خود کو گلے لگا لو. جیسے بچے کو تھپکی دیتے نا ویسے گلے لگا لو اپنے آپ کو, اور پلیز اپنا ساتھ دینا مت چھوڑنا. وہیں امبر کو بھی وہ کہتی ہے, کتنی پیاری بات تھی جب امبر کو کہتی ہے ان مردوں کا کام ہی یہی کہ ہم عورتوں کو اتنا کنفیوز رکھتے ہیں کہ ہم اپنے بارے میں سوچ ہی نہیں سکتے کہ ہم کیا ہیں, اور تمہیں کس بات کا ڈر ہے, پڑھی لکھی لڑکی ہو, تم کیوں گھبرا رہی ہو. تو امبر کو لگتا ہے کہ شاید یہ اسی پوزیشن پہ جانا چاہ رہی ہے, لیکن وہ بات اس طرح سمجھ نہیں پاتی. تو مجھے یہ رائٹنگ آلویز اینڈ ڈائریکشن آلویز. مہرین آپ کا اتنا خوبصورت یہ کم بیک ہے. میں اس طرح کے ڈرامے اور اسی طرح کے آپ کے کام دیکھنا چاہوں گی. 10 and 10 both of you. جیسے کبرا کی ایپیسوڈ اور شجا اس میں فیلر تھا مجھے ایسا لگا, جبکہ وہ بالکل ساتھ ساتھ چل رہا تھا اس کے, لیکن کبرا کا کمال کام تھا. کبرا کی چیزیں اس دفعہ بہت عرصے بعد, جس کا مجھے اتنی ساری ایپیسوڈ میں انتظار تھا, وہ فائنلی شاید کبرا, جس میں وہ کہتی میرا بچہ ایک خوش ماں چاہتا ہے. اتنی پیاری بات ہے کہ میرا بچہ خوش ماں چاہتا ہے. پھر ثانیہ کا نکل کے بھی جانا کہ میں دیکھنا چاہتی ہوں کہ مجھ میں اب کچھ باقی بھی بچا کہ یا نہیں. ایک اور جملہ, تمہیں میری نہیں اپنے بچے کی فکر. یہ 2-4-6 لائنیں تھیں بڑی کمال, اور جس طرح اس نے بولی تھی اور جو فرسٹریشن تھی کھانے والا ذکر میں کر چکی, وہ کمال تھا. کبرا بہت ہی خوبصورتی سے تم نے اس کو نبھایا. تو میرے لیے آج تم کھڑی ہو 10 پہ اور سلمان کھڑے ہے 9 پہ.